सियासत हो या खेल का मैदान, शोबिज हो या अवाम के मसाइल, खान न्यूज़ टीवी के साथ जुड़े रहिए। खान न्यूज़ टीवी से मुनव्वर अफरीदी आपसे मुखातिब है। आज हमने मेट्रो स्टॉप से इस्लामाबाद मेट्रो स्टॉप से बैठे और हमने मेट्रो स्टॉप का आपको हमने सोचा कि आपको दौरा कराएं और मेट्रो आपको हम चलती गाड़ी में दिखाएं। मेट्रो देखें जी, माशाल्लाह ये हमारी मेट्रो इस्लामाबाद से चलती हुई पिंडी की तरफ मुंह करके जा रही है, मगर खचाखच भरी हुई है। मेट्रो में बिल्कुल पाँव रखने की जगह नहीं है। लोग इतना ज़्यादा हैं कि बस बहुत मतलब समझे बसें कम हो रही है। देखें माशाल्लाह बस भरी हुई है, मगर ये देखें कितनी पब्लिक पैर खड़ी है जो इस उम्मीद में है कि अंदर हमें जगह मिल जाएगी बैठने के लिए। तो समझ लें कि बड़ा फंसा के अंदर घुसने की कोशिश करते हैं और मजबूरन तहत मतलब अपने सफ़र के लिए गामज़न होते हैं। और आजकल तो मेट्रो हम सब के लिए समझो कि दुनिया में एक जन्नत बनी हुई है, एक जन्नत की सिचुएशन बनी हुई है कि पेट्रोल महंगा हो चुका है बहुत ज़्यादा। अब ये गवर्नमेंट के मसाइल हैं कि वो आवाम के लिए क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है, मगर जहाँ आवाम तकलीफ़ बर्दाश्त कर रही है महंगाई का और बाकी सारी चीज़ों का, तो अभी ये देखें ये कितनी दुनिया खड़ी है। ये अभी इनको गाड़ी में जगह ही नहीं है। देखें लेडीज़ कितनी खड़ी थी, इनको जगह ही नहीं मिली और ये मजबूरन जो है ना मतलब इंतज़ार में हैं कि और गाड़ी आएगी। और हर 2 मिनट 3 मिनट बाद गाड़ी आती है और यहाँ पे लोगों को जितने लोग उतरते हैं उतार देते हैं, जितने लोगों को उठाना हो वो उठा लेते हैं। तो मैं बात कर रहा था कि वो इस वक्त की सिचुएशन में ये गाड़ी सबके लिए एक बहुत ज़्यादा सहूलत वाली सिचुएशन है कि पेट्रोल जब इतना महंगा हो गया है तो अब पेट्रोल लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो लोगों ने काफ़ी हद तक महसूस मैंने किया कि मोटरसाइकिल पे जो इस्लामाबाद जाते थे वो अब उन्होंने मोटरसाइकिल रोक लिए और वो मेट्रो में जाते हैं। गाड़ियों में भी काफ़ी लोग ऐसे हैं जो गाड़ी में पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर पा रहे, तो वो ये मजबूरन इस मेट्रो में मतलब इस जो पेट्रोल महंगे होने की वजह से लोगों ने मेट्रो की तरफ ज़्यादा मुँह किया है, जिसकी वजह से मेट्रो बहुत ज़्यादा पैक और बहुत ज़्यादा फुल रहती है और जगह नहीं रहती। अभी बल्कि मेट्रो वालों ने जो है ना एक रियायत इसमें दी है। अब देखें यहाँ भी कितनी पब्लिक है, कितनी दुनिया है। अब ये कहाँ कैसे बैठेगी? हाँ, बस में तो बिल्कुल जगह ही नहीं है, मगर फिर भी इसमें जो 2-3 बंदे 4 बंदे उतरते हैं तो 8-10 बंदे घुस जाते हैं। तो क्या सिचुएशन होती है। मगर फिर भी मैंने बस में बैठा देख रहा हूँ कि किसी अगर बिल्कुल समझो बंदा बंदे के साथ जुड़ा हुआ है, मगर उसके बावजूद कोई भी शिकायत नहीं कर रहा, कोई इतराज़ नहीं कर रहा कि यार ये क्या है, ये क्यों जुल्म हो रहा है। ना, हर बंदा इसमें है कि नहीं यार मेट्रो एक अच्छी सहूलत हमें दी गई है और एक अच्छा सुकून से हम खड़े होकर भी जाते हैं, मगर सुकून से और इज़्ज़त से बैठ के जाते हैं। और इतना ज़बरदस्त ये बेशक वो अंग्रेज़ों की के मुताबिक जो है ना इंतज़ामिया पॉलिसी सारा कुछ बना हुआ था और माशाल्लाह ये वही पॉलिसी वही सारा कुछ जो है ना यहाँ लेके आए हैं और बहुत शफाफ तरीके से ये इदारा चला रहे हैं कि किस तरह टिकट लिया जाता है, किस तरह टोकन मिलता है, टोकन फिर किस तरह मतलब उसके मतलब कोई किसी का पैसा इस्तेमाल नहीं होता कि डर खौफ हो कि यहाँ से ये हो जाएगा, यहाँ से ये हो। ये देखें ये भी कितनी पब्लिक है, ये देखें ये गाड़ी वही है, देखें ये खचाखच भरी हुई है, आपके सामने है, बिल्कुल खचाखच भरी हुई है। मगर लोग फिर भी इस उम्मीद में हैं कि हम किसी तरीके से बीच में घुस जाएं, किसी तरीके से घुस जाएं, क्योंकि अगर घुसेंगे तो तब कहीं आगे सफ़र कर सकेंगे। तो ये देखें ना कितनी पब्लिक है, कितनी ही पब्लिक है। तो बात ये कि मैं ये इतना कहूँगा कि ये मेट्रो एक अच्छी सहूलत गवर्नमेंट की तरफ से मतलब मिली थी। जो लोग अक्सर मुखालफिन जो इस गवर्नमेंट के मुखालफिन थे उन्होंने अक्सर ये कहा करते थे, ये देखें ना कितनी पब्लिक में साथ मेरा इस तरह जान जा रहा है। तो मुखालफिन कहते थे कि ये जंगला बस है, ये छकड़ा बस है, ये है, ये वो है। मगर अफसोस देखें आज आवाम के लिए कितनी तफरीह का समा बना हुआ है। ये कितने सुकून से इज़्ज़त से समझ लो इस सिचुएशन पे बैठ के जाते हैं कि वो शायद बस एयर पे जा रहे हैं। तो वो बस एयर की सिचुएशन होती है। ये देखें क्या ज़बरदस्त मतलब लग रहा है कि नहीं पाकिस्तान तो है ही नहीं है।
کہ پاکستان سے باہر کوئی ایسی کوئی مطلب ملک ہے جس میں ہم یہ سفر کر رہے ہیں. تو یہ ماشاءاللہ ایک اچھی سہولت دی گئی تھی، اچھی سہولت بنائی گئی تھی. ہم لوگ اچھائی کو بھول جاتے ہیں. ہم لوگ بس صرف یہ دیکھیں، یہ ایک واحد یہ اسٹاپ ہے اور 2-3 اسٹاپ اور تھے جہاں پہ سمجھو کہ 5-7 بندے ہوئے ہیں. باقی تو ہر طرف لائنیں لگی ہوئی ہیں باقاعدہ. اچھی خاصی رش ہے. تو میں بات کر رہا تھا کہ ابھی انہوں نے میرے خیال میں کچھ بسیں اور اضافی شروع کر دی ہیں جو 4 اسٹاپوں پہ مشتمل ہے، جس میں کہتے ہیں کہ وہ صدر، رحمان آباد، فیض آباد اور فیض احمد فیض، یہ اس کے بیچ میں انہوں نے ایکسٹرا بسیں شامل کی ہیں جس میں یہ اسلام آباد کے لوگ بیچ میں نہیں بیٹھتے، اور یہ اس بیچ میں لوکل لوگ زیادہ تر اس کو ان میں مطلب یہ نہیں بٹھایا جاتا. یہ دوسری گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں اور اس میں صرف جو جنہوں نے سپیڈ سے جانا ہے اس ایریے کے تک، تو اس وجہ سے. اور اس میں ایک اور بھی وجہ کہہ سکتے ہیں آپ کہ اب دیکھیں نا، یہ یہاں بھی دیکھیں کتنی زیادہ رش ہے، بہت زیادہ رش ہے. یہاں بھی لیڈیز کی دیکھیے اس طرف کتنی رش ہے، مطلب اچھا خاصا تعداد ہے یہاں پہ نا. تو بعد میں کر رہا تھا کہ یہاں جب سے یہ دوسری طرف میٹرو شروع ہوئی ہے نا، یہ جو یہاں فیض احمد فیض سے لے کے تو کیا نام ہے یہ 26 نمبر پہ، اور پھر آگے 26 نمبر سے آگے پھر وہ ایئرپورٹ تک جاتی ہے. مگر یہ جو 26 نمبر سے اور ایئرپورٹ سے جو لوگ آتے ہیں تو وہ لوگ سفر کرتے ہوئے آ کے فیض احمد فیض اتر جاتے ہیں. اب فیض احمد فیض جو 26 نمبر سے بھی لوگ آتے ہیں، پھر اس کے بعد یہ اسلام آباد کی طرف سے بھی آتے ہیں، تو یہ بہت زیادہ سمجھ لو کہ بہت زیادہ ٹریفک بڑھ گئی ہے. تو جو ٹریفک بڑھ گئی ہے تو اس کو کم کرنے کے لیے یہ ایکسٹرا بسیں اضافی ہوئی ہیں. مگر یہ جو 3 منٹ کا ٹائم ہے، یہ 3 منٹ کو اب ان کو اضافی بسیں بڑھا کر ان 3 منٹ کو 2 منٹ کرنا چاہیے کہ کم سے کم ایک بس جب فالتو ہوگی تو کم سے کم پبلک بڑھتی جا رہی ہے، عوام بڑھتی جا رہی ہے. اور کئی لوگ تو صرف گھومنے کے لیے، جس طرح ہم نے اب اس پہ اس سچویشن کے لیے اوپر چڑھے کہ میٹرو کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا، اور یہ اس لحاظ سے بھی لوگ گھومنے کے لیے بھی بیٹھ جاتے ہیں کہ ایک ٹوکن پہ مطلب چلے جاتے ہیں، وہیں سے ایک ٹوکن پہ واپس بھی آ جاتے ہیں اگر فرض کرو انہوں نے کوئی کام نہیں ہے، ویسے گھومنے کے لیے جا رہے ہیں. تو اس لحاظ سے یہاں پہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ نیچے کی لوکیشن پہ دیکھیں کہ آپ کو پورا ایک مزہ آ رہا ہے اس کا نا. یہ RGP اسٹاپ کے پاس یہ دیکھیں، یہ ہم گزر رہے ہیں اور دیکھیں ساری ماشاءاللہ کیا زبردست لائٹنگ ہے. اور دیکھیں یہ بس پاس سے گزری بھی ہے اور کیا زبردست لائٹنگ بلڈنگ ہے. یہ دوسری بس گزری ہے تو دیکھیں کیا زبردست بلڈنگیں ہیں اور کیا لائٹنگ ہے اور کیا کچھ ہے کہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یار یہ ہم پاکستان میں گھوم رہے ہیں. تو اس لحاظ سے یہ RGP کا اسٹاپ آیا، اور RGP کے اسٹاپ میں بھی اتنے لوگ نہیں ہیں کیونکہ یہاں پہ اتنی آبادی کلا یا ہے مگر کم ہے. تو اسی طرح پھر یہ یہاں پہ آگے یہ دیکھیں، اب یہ جو ہے یہ دیکھیں یہ روڈ بند ہے. روڈ پہ اتنی گاڑیاں ساری دیکھیں، ٹرکیں، بسیں اور پتہ نہیں کون سی گاڑی ہے، سب لائن وال بڑی یہ دیکھ بس بھی گزری ہے. اور دیکھیں یہ لمبی لائن دیکھیں، سارا روڈ بند ہے. اور ہم لوگ دیکھیں کتنے سکون سے باہر بس کے پہ ہم جا رہے ہیں. اب یہ فیض آباد اسٹاپ آ گیا اور فیض آباد اسٹاپ بھی آپ کو بالکل پیک محسوس ہو رہا ہے، پیک محسوس ہوگا، بلکہ پیچھے وہ کافی لوگ دوسرے بس کے لیے بھی مطلب ہیں. تو اب یہاں پہ دیکھیں، یہاں بھی فیض آباد میں بھی لوگ کافی اتریں گے بھی اور کافی لوگ اوپر چڑھیں گے بھی. تو یہ میں بات کر رہا تھا کہ یہ ماشاءاللہ ایک بڑی اچھی سہولت گورنمنٹ نے ہمیں دی ہے. یہ نواز شریف کے گورنمنٹ بنی تھی اور ساری سچویشن تھی جس میں شہباز شریف نے بھی بڑی بہت کچھ کیا، جس کی وجہ سے ان کی تنظیم جو ہے نا باقاعدہ نظر آئی تھی. مگر یہ کہ بہرحال کوئی حکومت بھی ہو جی، کوئی بھی ہو، نون ہو، پیپل پارٹی ہو، تحریک انصاف ہو، کام عوام کے ہونے چاہیے، عوام کے کام ہونے چاہیے اور یہ کام سامنے نظر بھی آنے چاہیے. صرف زبانی باتیں نہیں ہونی چاہیے. افسوس یہ کہ ہم نے زیادہ وقت مطلب زبانی باتوں کا گزارا. اور اب دیکھیں جو مہنگائی ہو رہی ہے، اب تک کس سے پوچھے. وہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے کر دی ہے، یہ لوگ کہتے ہیں جی پچھلوں نے کی ہے. تو ہم لوگ تو مارے گئے نا صرف سننے کے لحاظ سے کہ ہم لوگ صرف سن رہے ہیں کہ یہ ہوا تھا اور وہ ہوا تھا، اور اب بدقسمتی کہ ہم کچھ بھی نہیں ہے. ہمارا یہ پروگرام پسند ہو تو آپ